अफलान साहब बैठ जाए, तकसीम रखें। बोल लेना इरफान सिद्दीकी साहब, 10 से ज्यादा हमारे आजाद पीटीआई के इंडिपेंडेंट जो हमारी टिकट पे निशान नहीं था उनके पास, जो जीत के इमरान खान की फोटो लगा के आए थे, वो इस वक्त आपके कैंप के बैठे हैं। ये कौन सा कानून है? ये कौन सा एथिक्स है? वोट इमरान खान का लिया 10। अफलान साहब, आज इस वक्त हालात ये हैं कि मुल्क में वजीर आजम बनाने के हवाले से कुछ नहीं हो पा रहा। वो कैदी फिर मुस्कुरा रहा है। इस वक्त इस मुल्क का वजीर आजम नहीं बन पा रहा। उस एक कैदी ने 8 फरवरी को जो हमें आजादी दी है, वो इस कौम याद रखेगी उस कैदी को। सर, उस एक कैदी ने सारे निजाम को नंगा करके रख दिया है। सर, हम ना बाज आएंगे मोहब्बत से, जान जाएगी और क्या होगा। सर, जैसे कि अली जफर साहब ने कहा, एंड थैंकफुल टू यू सर कि आपने हमारी उस रिक्वेस्ट को एक्सेप्ट भी किया। ऑर्डर ना करना आपकी बस की बात है, बट अगेन थैंक्सफुल टू दी ट्रेडी बेंचेस, बजिंजो साहब आपका, तरीन साहब आपका, मुशाहिद साहब, अब्बासी साहब, सादी अब्बासी साहब के जो ट्रेडी बेंचेस है, जिन्होंने पीटीआई के साथ मिलकर एजाज चौधरी साहब के प्रोडक्शन ऑर्डर के हवाले से हमारी रिक्विजिशन को साइन किया। सर, 9 महीने से एक शख्स वहाँ पे जेल में है सर, एंड एज पर लॉ सर उसको यहाँ पेश होना ये आपके और मेरे फ़राइज़ में शामिल है। बट क्योंकि सर अपना अपना वक्त आता है, और दैट रिमाइंड्स मी ऑफ अ नेशनल जियोग्राफिक चैनल सर, जहाँ पे 100 हिरन खड़े होते हैं और एक शेर आके उसमें से एक को उठा के चला जाता है, और थोड़ी देर बाद 99 फिर दोबारा घास चलना शुरू कर देते हैं। सो ये वक्त हम पे भी आएगा, एक दिन साहब में से कोई जेल में होगा एंड आईज और नोज की गैलरीज में चाय पी रहे होंगे। ये तकलीफ दे अमल है, एंड दैट पर्सन इज इन पेन सर। सो अगर हो सके तो एजाज चौधरी के हवाले से प्रोडक्शन ऑर्डर जारी कीजिए। ये फेयरवेल सेशन है, एंड आई थिंक ही शुड बी हियर विद अस। तीसरी चीज सर, मैं आज तकरीबन 11 महीने के बाद सेनेट में तकरीर कर रहा हूं सर। आखिरी तकरीर मैंने की थी सर तकरीबन मार्च 2023 में। मुशाहिद साहब, मैं आपकी बात और सारे सीनियर जितने बैठे हैं, ताजदा साहब आपकी भी तरह थोड़ी सी अटेंशन, बजिंदो साहब, 11 महीने बाद सर मैं यहाँ पे तकरीर कर रहा हूँ। इस 11 महीने में मेरे साथ क्या क्या नहीं हुआ सर, उसकी थोड़ी सी बाज़गश्त होनी चाहिए। एंड दिस इज वेरी इमोशनल सर। 9 मई का वाक़या हो गया सर, 9 मई के बाद रुपोश हो गए। 4.5 महीने सर मुख्तलिफ घरों में छुपे रहे सर। कभी किसी के घर, कभी किसी के घर, बच्चे लेके दर बदर घूरते रहे सर। जगह खत्म हो गई, गाड़ियां, नंबर प्लेटें तब्दील करनी पड़ी। मेरे बेटे ने मुल्क से बाहर जाना था, छुपा के उसको एयरपोर्ट से वापस भेजा, और पता नहीं क्या क्या नहीं हुआ सर। 4.5 महीने बाद अमंग ऑल माई कुलीग्स मुझे उठा लिया गया जी, लाहौर डिफेंस से। 14 दिन सर मैं कहीं रहा। 14 दिन में जो भी चिल्ला काटा सर, वापसी पे एक स्टेटमेंट दे दी थी जिसमें 20 सेकंड की एक वीडियो स्टेटमेंट दी कि मैं तहरीक इंसाफ जनूबी पंजाब की सदारत से इस्तीफा देता हूं और 9 मई की मजम्मत करता हूं, और मुझे आजाद कर दिया गया। आजाद तो हो गया सर, लेकिन एक जिंदा लाश हूं मैं। एक ऐसी जिंदा लाश जो ना सोच सकता है, ना समझ सकता है, ना बोल सकता है। मुझे नफरत होती जा रही है सर इस ऐवान में बैठ के, इस तस्वीर की तरफ देखते हुए, जो मुझे इस चीज का यकीन दिलाती है कि मैं आजाद हूं। मैं आजाद नहीं हूं। अगर मुझ में सोचने समझे की सलाहियत ये रियासत नहीं दे सकती, तो मेरा यहां जीने का हक भी नहीं बनता। कौन होता है कि मुझे डिक्टेट करे? हम ना बाज आएंगे मोहब्बत से, जान जाएगी और क्या होगा। सर, एक कैदी जो है वो मुझे देता है सर, मेरे अल्लाह के बाद एक कैदी मुझे मेरी ताकत देता है सर। वो जेल में बैठा जरूर है सर, लेकिन मुस्कुरा रहा है, इस पूरे निजाम पे मुस्कुरा रहा है। उस एक कैदी ने इस पूरे मुल्क को में असल हकीकी आजादी दी है सर। एक कैदी ने, 70 साल पहले कोई आजादी नहीं थी। उस एक कैदी ने 8 फरवरी को जो हमें आजादी दी है, वो इस कौम याद रखेगी उस कैदी को सर। उस एक कैदी ने सारे निजाम को नंगा करके रख दिया है सर। 8 फरवरी को, जब इससे पहले 6 महीने मैंने डिप्रेशन में गुजारे सर, जब 8 फरवरी को मैंने लोगों को निकलते देखा, जितनी कुछ प्री पोल रिगिंग की गई, हमारे कैंडिडेट्स उठा लिए गए, जलसे जुलूस नहीं करने दिए गए, किसी कुछ भी नहीं करने दिया। लेकिन 8 फरवरी को जब आवाम निकली, वो नून लीग और पीपल्स पार्टी के जब उनके कैंप में जाके सर वहां से पर्ची बनवा रही थी, एंड पे जाके खौफ में जाके वोट इमरान खान के कैंडिडेट को दे रही थी, किसी बैंगन को, किसी जूते को, किसी सब्ज मिर्चों को, जो जो भी निशान थे।
5 بجے رات کو قوم نے سوچا کہ ہم نے اپنا فرض ادا کر دیا. رات کو قوم آئی, صبح 5 بجے تک پوری قوم ایسے جاگ رہی تھی جیسے بیلٹ باکس کے ڈبے ان کے ساتھ پڑے ہوں, اور وہ قوم حفاظت کر رہی تھی. نماز پڑھ کے قوم جب سوئی تو 9 بجے اٹھی تو پھر نظام الٹا تھا. جو سیٹیں ہم 136 40 تک جیت چکے تھے وہ واپس 100 پہ آ گئی, اور آج وہ سیٹیں کم ہوتی ہوتی 93 پہ پہنچ چکی ہیں. تاج صاحب آپ تو اپنی روتے ہیں سر, ہماری سنیے کہ جن لوگوں کے پاس فارم 47 ایشو ہو گیا, فارم 45 تو پریزائڈنگ آفیسر سے لیا ہی نہیں گیا. ریٹرننگ آفیسر نے بغیر فارم 45 دیکھے فارم 47 کے ریزلٹس ایشو کر دیے. فیصلہ پہلے ہو چکا تھا کہ کس کو کس اوقات پہ رکھنا ہے. ہماری اوقات بھی ڈیفائن کر دی, لیکن ہماری اوقات سے ہم باہر نکل چکے تھے. فارم 47 ایشو کر دیے گئے سر. اس کے بعد کینڈیڈیٹس کو کہا کہ اگر تم لوگوں نے نون لیگ یا آئی پی پی جانا ہے تو جاؤ, اگر نہیں جاؤ گے تو فارم 47 بھی چینج کر دیں گے, تمہیں ریکاؤنٹنگ میں ہروا دیں گے. 10 سے زیادہ ہمارے ایم پی ایز اس وقت نون لیگ کو جوائن کر چکے ہیں. صدیقی صاحب, عرفان صدیقی صاحب, 10 سے زیادہ ہمارے آزاد پی ٹی آئی کے انڈیپینڈنٹ جو ہماری ٹکٹ پہ نشان نہیں تھا ان کے پاس, جو جیت کے عمران خان کی فوٹو لگا کے آئے تھے, وہ اس وقت آپ کے کیمپ کے بیٹھے ہیں. یہ کون سا قانون ہے, یہ کون سا ایتھکس ہے؟ ووٹ عمران خان کا لیا 10. افلان صاحب بیٹھ جائیں, تقسیم رکھیں. بولے نا افلان صاحب, اچھا افلان سر, صاحب, سنور اگلی صاحب, بات سنتے ہیں سر. اب اس وقت کوئی بات. افلان صاحب تشریف رکھیں. ذیشان صاحب بیٹھیں. افلان صاحب, افلان صاحب, سینیٹر صاحب, اپنی تقریر بٹن دبا. سینیٹر صاحب, سینیٹر صاحب اب اپنی باری میں بول رہے ہیں. آج اس وقت حالات یہ ہیں کہ ملک میں وزیر اعظم بنانے کے حوالے سے کچھ نہیں ہو پا رہا. وہ قیدی پھر مسکرا رہا ہے. اس وقت اس ملک کا وزیر اعظم نہیں بن پا رہا. لیکن افسوس چیک کریں سر, افسوس چیک کریں سر, اس قیدی کا ساتھ دیکھیں. 31 سال کی سزائیں دے دی فروری کے پہلے 4 دنوں میں, ابھی بھی دل بھرا نہیں. اس وقت اس قیدی کی بیوی بشرا آپا بنی گالا کے اندر ہاؤس اریسٹ ہے سر. اور ہاؤس اریسٹ کیسا ہے کہ پورے ایک کمرے کی 4 دیواری میں ان کو محصور کر دیا گیا ہے, اور ان کو کھانا اڈیالہ جیل سے آتا ہے, اور اس کھانے میں ہمیشہ کہ زہر ملایا جا رہا ہے. خان صاحب بار بار لکھ چکے ہیں ظلم کرنا ہے تو کر لو, لیکن یہ کون سا ظلم ہے؟ تم نے کسی کو قیدی بنانا ہے بنا لو, پر زہر دے کے مارنا یہ کہاں کی بات ہے؟ ہم نے ریکویسٹ کی ہے مہربانی کر کے بشرا آپا کو اڈیالہ جیل بھیج دے, ہمیں ہاؤس اریسٹ نہیں ہونا. اور آج پوری قوم کو یہ پتا ہونا چاہیے اس وقت بشرا آپا کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے, ان کے ساتھ جو کچھ ہو رہا ہے یہ ایک ظلم ہے. آخر میں سر ٹائم اپنا گزرا, ایک شعر پڑھ دیتا ہوں. معذرت میں لکھنے لگا تھا لیکن وہ لکھ نہیں سکا, سو یہاں موبائل سے پڑھوں گا, لیکن سر آپ سے اجازت لے کے. کچھ لوگ تمہیں سمجھائیں گے وہ تم کو خوف دلائیں گے, کچھ لوگ تمہیں سمجھائیں گے وہ تم کو خوف دلائیں گے, جو ہے وہ بھی کھو سکتا ہے, اسراء میں رازن ہیں اتنے, کچھ یا اور بھی ہو سکتا ہے, کچھ تو اکثر ہوتا ہے, کچھ اور یہاں ہو سکتا ہے, کچھ اور تو اکثر ہوتا ہے, پر تم جس لمحے میں زندہ ہو یہ لمحہ تم سے زندہ ہے. یہ وقت نہیں پھر آئے گا, تم اپنی کر گزرو, جو ہوگا دیکھا جائے گا. پاکستان زندہ باد, عمران خان زندہ باد.